अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरह इखलास पढ़ेंगे। ये एक तिहाई कुरान है। क्यों? क्योंकि कुरान में 3 मज़ामीन कसरत से बयान किए गए हैं, तौहीद, रिसालत और आखिरत, और ये सूरत तौहीद के मज़मून पर मुश्तमिल है। और ये 4 आयात में चूँकि एक तिहाई कुरान है, इस वजह से हम एक तिहाई कुरान की तफसीर ज़्यादा थोड़ी सी लंबी होगी। और दूसरी बात ये कि आपने आज से पहले माशरे से जो भी अकायद सीखे हैं, उन अकायद को साइड पे रखें और सिर्फ़ कुरान की अकायद पे तवज्जो दें कि कुरान आपको क्या अकीदे सिखा रहा है। और तीसरी बात ये कि मैं कोशिश करूँगा कि तौहीद क्लियरली कट बयान कर लूँ ताकि हर किसी को क्लियर समझ में आ जाए तौहीद है क्या। पहले लफ्ज़ी तर्जुमा कर लेते हैं। कुल कह दीजिए हुआ। हुआ कहते हैं वो। ये प्रोनाउन है ही, नाम की जगह पे जो यूज़ होता है। जैसे हम कहते हैं असलम अच्छा लड़का है, वो स्कूल जाता है, तो वो जो है ना ये है। जैसे कुरान पाक में आता है ना, हुवल्लज़ी अंज़ल सकीनत फ़ी कुलूबिल मुमिनीन, वही है जिसने मोमिनीन के दिल में सकीनत सकून नाजिल किया। तो हुआ वो। हुवल्लाह वो अल्लाह। आहद एक है। कुल हुवल्लाहु अहद, कह दीजिए वो अल्लाह एक है। अल्लाहु वो अल्लाह। अस्समद, समद का उर्दू में कोई लफ्ज़ ऐसा नहीं है जो समद का तर्जुमा कर सके। इसका मतलब ये होता है कि वो किसी का मोहताज नहीं है और दूसरे सारे उसके मोहताज हैं। हम बेनियाज तो कर देते हैं, लेकिन बेनियाज सही मतलब दे नहीं सकता। तीसरा, लम यलिद, लम का मतलब नहीं है, यलिद उसकी कोई औलाद, वलम और नहीं, लम का मतलब होता है नहीं, यूलद वो किसी की औलाद। यलिद एक्टिव वाइस था, यूलद पैसिव वाइस है। लम यलिद उसकी कोई औलाद नहीं है, वलम यूलद और वो भी किसी की औलाद नहीं है। वाओ और वाज़बर वा और लम नहीं है। यकुन है, यकुन का मतलब है। लहू, लाम ज़बर ला का मतलब होता है के लिए, चाहे लाम ज़र ली हो या लाम ज़बर ला हो, इन दोनों का मतलब होता है के लिए। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह में पढ़ा था लिल्ला अल्लाह के लिए, तो ये वही है लहू उसके लिए। कुफुवन बराबर, कुफुव कहते हैं बराबर को। इसी से कुफायत शुआरी का लफ्ज़ निकला है भी, जितना कमाओ उतना खर्च करो। आहद कोई एक भी। वलम यकुन लहू कुफुवन आहद, और नहीं है बराबर उसके लिए कोई एक भी। अब हम इसकी तफसीर करते हैं। कह दीजिए वो अल्लाह एक है। अब वो अल्लाह क्यों कहा? जब हम इशारा करके किसी के बारे में कोई बात करते हैं ना कि वो लड़का ऐसा है या वो ऐसा है, तो इसका मतलब हम उसको पहले से जानते होते हैं। काफ़िर लोग अल्लाह ताला को ऑलरेडी पहले से ही जानते थे। और वो किस तरह? उन्होंने अल्लाह के अलावा और किसी का नाम, बुतों का नाम अल्लाह के नाम पे नहीं रखा, और वो खाना काबा को भी बैतुल्लाह कहा करते थे। कुरान पाक में भी जगह जगह बयान किया गया है। वला इन सअल्तहुम मन खलक़स समावाति वल अर्ज़, अल अनकबूत में है। जब उनसे पूछो कि किसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, तो वो क्या कहेंगे? अल्लाह ने। वला इन सअल्तहुम मन नज़्ज़ला मिनस समाइ माअन, जब इनसे पूछो कि आसमान से पानी किसने नाजिल किया, तो क्या कहेंगे? अल्लाह ने। तो वो अल्लाह को ऑलरेडी जानते थे, इसलिए ऐसा फ़िक्रा इस्तेमाल किया गया है कि मैं तुम्हें किसी और की तरफ दावत नहीं दे रहा, यानी आप वसल्लम, मैं तुम्हें उसी अल्लाह की तरफ दावत दे रहा हूँ जिसको तुम ऑलरेडी जानते हो। आहद, आहद का उर्दू तर्जमा भी कोई नहीं है। वो ये जो एक है ना लफ्ज़ एक, ये है वाहिद का तर्जमा। वाहिद का मतलब होता है एक। एक कौम एक मिलत, एक कौम और मिलत में ज़ाहिर है बहुत सारे लोग होते हैं, तो वाहिद में कसरत भी पाई जा सकती है। लेकिन आहद ऐसा लफ्ज़ है जिसका मतलब है सिर्फ़ एक, यानी इसमें वहदानियत है, एक सिंगुलैरिटी है बस, और कुछ हो ही नहीं सकता। इतना स्ट्रिक्ट सिंगल होना, इसको कहते हैं आहद। कुल हुवल्लाहु अहद, कह दीजिए वो अल्लाह एक है। अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है। लेकिन मैंने बताया ना, समद का मतलब अरबी में जो है वो उर्दू का कोई लफ्ज़ अदा नहीं कर सकता। इसलिए हम इसका तर्जुमा ये करते हैं कि अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं है, लेकिन सारे उसके मोहताज हैं। यही तर्जुमा बनता है इसका। लम यलिद, उसकी कोई औलाद नहीं, वलम यूलद, और ना वो किसी की औलाद है। जब पहले आहद का ज़िक्र कर दिया कि वो है ही एक और वो किसी का मोहताज भी नहीं है, तो इससे ये बात क्लियर हो जाती थी कि उसकी औलाद नहीं हो सकती। लेकिन अल्लाह ताला ने ये चीज़ अलहदा से बयान की ताकि ये मज़ीद क्लियर हो जाए। यानी ये जो ईसाई लोग अल्लाह ताला का बेटा मानते थे ना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को, तो अल्लाह ताला ने इसकी साफ़ नफ़ी कर दी है। वलम यकुन लहू कुफुवन आहद, और कोई एक भी उसका बराबर नहीं है, उसका हमसर नहीं है। ये आयत जो है ना, ये बहुत अहम है। ये हमारे बहुत सारे जो शक व शुबा है ना, उनको क्लियर कर देगी। सबसे पहले अल्लाह ताला का ना ज़ाती तौर पे कोई शरीक है और ना ही सिफ़ाती तौर पर कोई शरीक है। अगर ज़ाती तौर पे शरीक होता तो अल्लाह ताला ने क्या हवाला दी? अल्लाह ताला ने सूरह अंबिया की आयत नंबर 22 में फ़रमाया है कि अगर अल्लाह ताला के अलावा और भी खुदा होते
تو اس کائنات کا نظام درہم برہم ہو جاتا، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ایک ہی خدا ہے، کیونکہ جتنا بہترین نظام چل رہا ہے اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کوئی خدا ہو نہیں سکتا۔ اور نہ ہی صفاتی طور پہ اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک ہے۔ صفاتی لحاظ سے کیسے؟ یعنی اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی رازق نہیں ہے، کوئی قسمت سنوارنے والا نہیں ہے۔ اس کے ضمن میں آپ کو کچھ میں قرآن پاک کی آیات کا حوالہ دوں گا، پیش کروں گا سامنے، آپ انہیں غور سے دیکھ لیجیے گا، تو آپ کو کچھ اگر کوئی شک و شبہات ہوں گے تو انشاءاللہ کلیئر ہو جائیں گے۔ سب سے پہلے سورہ کہف کی آخری آیات آتی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نبی کل کہہ دیجئے انما انا بشر مثلکم، بے شک میں بھی تمہاری طرح کا ہی انسان ہوں، یوحا الیہ، صرف میری طرف وحی کی جاتی ہے، انما الہکم الہ واحد، اور تمہارا جو سب کا خدا ہے وہ بھی ایک ہی ہے، فمن کان یرجو لقاء ربہ، جسے بھی امید ہے وہ اپنے رب کے پاس جائے گا، ملاقات کرے گا، فلیعمل عملا صالحا، تو اسے چاہیے کہ وہ نیک اعمال کرے، ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور رب کی عبادت میں کسی کو کوئی شریک نہ ٹھہرائے۔ اس آیت سے کیا پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی نبی نہ رازق ہو سکتا ہے، نہ ہی قسمت سنوارنے والا ہو سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود حکم دے رہے ہیں نا نبی کو کہ آپ ان سے خود کہہ دیجئے کہ میں آپ کی طرح کا ہی انسان ہوں، بس میری طرف وحی کی جاتی ہے۔ اسی طرح سورہ فرقان کی آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جن کو بھی یہ واتخذوا من دونی آلیۃ، جن لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ پکارتے ہیں وہ ساری مخلوق ہیں، خالق نہیں۔ اب ہم نے جس کو بھی پکار رہے ہیں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ وہ خالق ہے یا مخلوق ہے، اگر تو وہ خالق ہے تو ٹھیک ہے، اگر وہ مخلوق ہے تو اس کو نہیں پکار سکتے، اور یہ ہم سب جانتے ہیں کہ خالق اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے، تو ایٹ دی اینڈ ہم اللہ کے علاوہ اور کسی کو نہیں پکار سکتے۔ اسی طرح سورہ نحل کی آیت نمبر 20 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جن لوگوں کو بھی یہ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں وہ ساری مخلوق ہیں اور وہ مردہ ہیں، وہ زندہ نہیں ہیں۔ اس لیے ہمیں یہ چیز دیکھ لینی چاہیے کہ ہم جس کو بھی مدد کے لیے پکار رہے ہیں یا جس کو بھی ہم قسمت سنوارنے کے لیے یا کسی بھی چیز کے لیے پکار رہے ہیں، کیا وہ زندہ ہیں یا وہ مردہ ہیں۔ اور خاص طور پہ یہ جو ولی وغیرہ جو ہوتے ہیں نا، تو ان کو تو ہم نے خاص طور پہ دھیان میں رکھنا چاہیے کہ وہ مردہ ہیں، اگر وہ وفات پا چکے ہیں تو وہ مردہ ہیں، تو اس وجہ سے ان کو اس بات کا بھی شعور نہیں ہے ان کو کب اٹھایا جائے گا، تو ان کو بھی پکارنا اس آیت کے حوالے سے جائز نہیں ہے۔ اور ایک اور صفات جس میں ہمیں اندازہ نہیں ہوتا ہم شریک ٹھہرا دیتے ہیں، وہ ہے علم غیب۔ تو یہ سورہ نمل کی آیت نمبر 65 میں اللہ تعالیٰ نے کہا قُل لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ، کوئی نہیں جانتا آسمانوں اور زمینوں کے غیب کا علم الا اللہ، سوائے اللہ کے۔ جیسے ہمارا کلمہ ہے نا، پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ، کوئی معبود ہے ہی نہیں سوائے اللہ کے، تو وہی انداز یہی ہے کہ لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، کہ کوئی جانتا ہی نہیں آسمانوں اور زمین کے غیب کا علم سوائے اللہ کے۔ تو اس چیز سے اندازہ ہوا کہ کوئی عالم الغیب کا علم نہیں رکھتا سوائے اللہ تعالیٰ کے۔ اور اسی طرح سورہ شعراء کی آیت نمبر 74 میں بتایا جا رہا ہے کہ ہمیں اپنے آباء و اجداد کی اندھی تقلید نہیں کر سکتے جب ہمارے پاس قرآن موجود ہو، تو قرآن پڑھنا سیکھنا ہمارے اوپر فرض ہے، اس لیے قرآن سے ہدایت لینی ہے۔ جب آپ قرآن پہ ہدایت لینے کے لیے آگے ہو تو آپ نے پچھلے جو بھی عقائد ہیں ان کو فی الحال سائڈ پہ رکھو اور قرآن سے نتیجہ اخذ کرو۔ اگر قرآن اور آپ کے آباء و اجداد میں کسی بات کا ٹکراؤ ہوتا ہے تو آپ نے صرف اور صرف اپنے آباء و اجداد کی بات نہیں ماننی، قرآن کی بات ماننی ہے۔ اس کے حوالے سے میں ایک اور آپ کو آیت پیش کرتا ہوں، یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 104 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب انہیں کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کلام نازل کیا اس کی طرف آؤ، رسول کی طرف آؤ، یعنی ان کی سنت کی طرف دیکھو اور قرآن پاک کی طرف دیکھو، تو وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم نے جو اپنے باپ دادا کو پایا ہے، جس کام کرتے ہیں وہی ہمارے لیے کافی ہے، چاہے ان کے باپ دادا کے پاس کوئی علم نہ ہو اور نہ وہ ہدایت پر ہوں۔ تو اس لیے ہمیں یہ چیز دیکھ لینی چاہیے کہ ہم قرآن پاک کا ٹکراؤ کس چیز سے ہو رہا ہے، ہمیں صرف اور صرف قرآن پاک سے ہی ہدایت لینی۔ یہ ساری باتیں بتانے کا مقصد یہی تھا، حوالے دکھانے کا مقصد، کہ آپ لوگوں کو توحید کا، وحدانیت کا اصل کنسیپٹ سمجھ میں آ جائے کہ اللہ تعالیٰ جو واحد ہیں، نہ ذاتی طور پہ ان کا کوئی شریک ہے، نہ صفاتی طور پہ ان کا کوئی شریک ہے، اس سے کیا مراد ہے۔ تو وحدانیت کا کنسیپٹ مجھے امید ہے میں نے قرآن پاک کی آیات کے ذریعے آپ کو اچھی طرح سمجھانے کی کوشش کی ہے، اور اللہ سے دعا بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توحید پہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں شرک سے بچائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔